बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में जो एक बड़ी ख़बर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, कोई इस ख़बर को माने, कोई इस ख़बर की तफ़सीलात को सुनने के बाद अपनी आँखों को बंद कर ले, या इस ख़बर को सिरे से मानने से इनकार कर दे, इस ख़बर को झुटला दिया जाए। लेकिन ये नाज़रीन हकीकत है कि जो बड़ी ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, इस ख़बर के हवाले से पूरा मीडिया लाइलम रहा। इस ख़बर की तफ़सीलात जो है मीडिया की नज़रों से ओंजल रहीं। और ख़बर नाज़रीन ये है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, जिन्हें कैदी नंबर 804 कह के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वोटर सपोर्टर हैं वो बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं, बानी तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान की तरफ से जेल में बैठ के या पार्टी के रहनुमाओं के साथ मुशावरत के साथ एक ऐसा प्लान तरतीब दिया गया 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के हवाले से। ना सिर्फ प्लान बनाया गया बल्कि कामयाबी के साथ उस प्लान की एग्जीक्यूशन भी की गई। और जब एग्जीक्यूशन की गई, जैसे कि मैंने कहा कि कामयाबी के साथ उस प्लान को कंप्लाई विद किया गया, उस पर अमल दरामद किया गया, तो उसके नताइज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिले, यानी तहरीक इंसाफ की फ़ेवर में रिज़ल्ट आए। तो जेल में बैठे बानी तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान ने ऐसा क्या प्लान तरतीब दिया 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से कि तहरीक इंसाफ को मुकम्मल उसका फ़ायदा पहुंचा। और जो मेन अपोनेंट जमात थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसका मुकाबला था पीटीआई के साथ मुस्लिम नवाज़ को, उसको बड़ा झटका लगा, नवाज़ शरीफ को, शहबाज शरीफ को, मरीम नवाज़ को। और जब इस हकीकत का यूँ कह लें कि आश्कार हुई मरीम नवाज़ के सामने या शरीफ ख़ानदान के सामने, तो सबसे ज़्यादा मरीम नवाज़ ने इस प्लान के हवाले से शदीद बरहमी का इज़हार किया। अब वो प्लान क्या था, उसकी एग्जीक्यूशन क्या थी और कैसे वो प्लान सामने आया, ये कुछ तरह से हमने तफसीलात हासिल की हैं। इस खबर की तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त अगर हम बात करें कि नताइज क्या हैं, पार्टी पोजीशन क्या है, तो इस वक्त नाज़रीन जो कौमी असम्बली की जो 88 नशिस्तें हैं, आज़ाद कैंडिडेट उस पर जीत चुके हैं। 60 मुस्लिम नवाज़ जीत चुकी है। 46 नशिस्तें जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। तो 46 आप मिलाएंगे तो ये सिंपल बन जाती हैं तकरीबन कोई 106 नशिस्तें, और बाकी के अगर मिलाएंगे तो ये 110 का नंबर भी क्रॉस कर जाता है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 80 पे खड़ी है। लेकिन ये तमाम के तमाम जो 80 जीतने वाले कैंडिडेट हैं आज़ाद हैसियत में, इसमें तकरीबन कोई 10 ऐसे कैंडिडेट हैं, जैसे कि आप देखें कि गुलाम सरवर खान जो कि हार गए हैं, चौधरी सरवर अपने हल्के से हार गए हैं। वहाँ से जो आज़ाद कैंडिडेट जीते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत याफ्ता हैं। जहांगीर तरीन जहाँ से हारे हैं, जो सदीक बलोच हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद हैसियत में कैंडिडेट हैं। रज़ा हिराज हैं खानेवाल से, और भी ऐसे बहुत सारे नाम हैं जो इलेक्टेबल्स हैं। हम अपने किसी व्लॉग में बात कर चुके हैं कि पंजाब में जो मुकाबला था वो मुस्लिम नवाज़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद कैंडिडेट और जो इलेक्टेबल इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं उनके दरमियान जो है ये मुकाबला था। तो वो रिज़ल्ट आपके सामने है। अभी भी नताइज आने का नाज़रीन जो सिलसिला है वो जारी है। 200 गालिबन 7 नशिस्तों के अभी तक जो नताइज सामने आए हैं और मज़ीद अभी नताइज आना बाकी हैं। और नून लीग ये दावा कर रही है कि जो पीटीआई के 80 या 88 जो लोग जीते हैं आज़ाद हैसियत में, पीटीआई के नहीं, आज़ाद जो जीते हैं उसमें ढेर सारा हमारे साथ राब्ते में हैं। तो उसमें ज़्यादातर तो वो हैं, मतलब एक कैटेगरी वो भी है जो नून लीग के अपने हमायत याफ्ता हैं। और अब पीटीआई से कितने जाते हैं इस हवाले से हम कुछ अपना वर्क कर रहे हैं, अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। तो हमें कोई नंबर मिला तो वो डिटेल फिर नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन नाज़रीन, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने एक बयान दिया है। क्या सदर साहब को स्टेटमेंट देना चाहिए था? मैं सिर्फ 2 सत्रों का इनका स्टेटमेंट है, ये पढ़ के अपनी खबर के ऊपर मैं आऊँगा। यानी मुल्क का सदर है, रियासत की अलामत, इत्तेहाद की अलामत, वो क्या स्टेटमेंट दे रहा है? ये क्या मैसेज दिया गया? दुनिया इस पर क्या कहेगी कि मुल्क का सदर, पाकिस्तान का सदर क्या कह रहा है? अगर हम अपने आप को गड़े में पाएँ तो हिकमत का तकाजा है कि अल्लाह से मदद मांगें और कम अज़ कम मज़ीद खुदाई बंद कर देनी चाहिए। अब देखने के तो इन्होंने बात की है कि कोई गड़े में गिरा हो, हम गड़े में गिरे हों, तो तकाजा है कि अल्लाह ताला से मदद मांगें। वैसे भी आप जब मुश्किल में होते हैं अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं, और कम अज़ कम मज़ीद खुदाई बंद कर देनी चाहिए। तो ये यहाँ पे सदर साहब क्या बात कहना चाह रहे हैं, क्या मैसेज देना चाह रहे हैं? और जब ये x.com पे ट्वीट किया जाएगा तो दुनिया क्या सोचेगी कि पाकिस्तान का सदर
جو کہ اتحاد کی علامت ہے, یونٹی کی علامت ہے, وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے, اس پیغام کا مقصد کیا ہے. تو میں آج اتنی بات کروں گا. اب آ جاتے ہیں خان صاحب کا جو پلان تھا, کہ خان صاحب کا پلان کیا تھا, اس کی ایگزیکیوشن کیسے ہوئی, اور کیسے چونا لگایا خان صاحب نے اپنے سیاسی مخالفین کو. اسٹیبلشمنٹ کو بھی میں شامل کروں گا, اور میڈیا کو بھی چونا لگایا گیا. میڈیا کے نالج سے بھی یا میڈیا کی نظروں سے یہ خبر اونجل رہی. ناظرین, کل جب 5 بجے پولنگ کا وقت ختم ہوا, تو پہلے تو یہ بات فیکٹ ہے کہ 5 بجے پولنگ کا وقت ختم ہوتا ہے, 5 بجے کے بعد بھی پولنگ کا عمل جاری رہتا ہے. اب آپ سوال پوچھیں گے کیسے, بہت سارے دوستوں کو پتہ ہوگا, لیکن باقی جو نہیں جانتے ان کے بتانے کے لیے کہ 5 بجے تک تو پولنگ کا عمل ہوتا ہے. 5 بجے پولنگ رک جاتی ہے, یعنی مزید جو ووٹر ہوتے ہیں انہیں پولنگ اسٹیشن کے اندر جانے نہیں دیا جاتا. ہاں, جو ووٹر آلریڈی پولنگ اسٹیشن کے اندر ہوتے ہیں ان کے ووٹ ڈالنے کا جو پروسیس ہے اس کو مکمل کروایا جاتا ہے. تو اس پہ آدھا گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے, 1 گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے, 2 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں, کیونکہ نہیں پتہ, آپ ہی نہیں جانتے, میں بھی نہیں جانتا کہ کس حلقے کے کتنے پولنگ اسٹیشن میں کتنے جو ووٹرز ہیں وہ اس وقت پولنگ اسٹیشن کے اندر موجود ہیں. تو ایک تو یہ بات ہوگی. دوسرا ناظرین, آپ یہ دیکھیں کہ کل جب نتائج کا سلسلہ آنا شروع ہوا تو ابھی ایک تو ناظرین جو فیکچول چیز تھی, کے پی کے میں پی ٹی آئی نظر آ رہی تھی کہ پی ٹی آئی جیتے گی. الیکشن سے پہلے پیپلز پارٹی کی پوزیشن جیسے سندھ میں تھی اس طریقے سے نتائج ملے پاکستان پیپلز پارٹی کو, اور پاکستان تحریک انصاف نے کل شور تو مچایا انٹرنیٹ کی سروس کا, اور بلاول زرداری صاحب نے بھی کہ انٹرنیٹ کی سروس بحال کی جائیں. اور پھر جو ان کا لاہور کا حلقہ تھا N127 کا, جہاں وہ عطا تارڑ صاحب سے ہار گئے, اس حوالے سے بھی انہوں نے باتیں کی کہ ہمارے نتائج چینج کیے جا رہے ہیں. لیکن آج شہری رحمان صاحبہ انہوں نے پریس کانفرنس کی, اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ اب تک کے جو نتائج آئے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف ان کو ایکسیپٹ کرتی ہے, لیکن تاخیر کا جواز نہیں تھا. یعنی کل جو شور تھا اس شور کے بعد پیپلز پارٹی نے کہا کہ ہم تو نتائج کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, یعنی ان کی سیٹسفیکشن کے مطابق 19-20 ہو سکتے ہیں, لیکن انہوں نے قابل قبول کہا. اور یہی پوزیشن سندھ میں پیپلز پارٹی کی نظر آ رہی تھی. اب جو ناظرین یہاں پہ ہو رہا تھا, کے پی کے میں تو جو اب تک رزلٹ آئے ہیں اس کے مطابق آئے, اور ابھی تک پیپلز اپنا خیبر پختونخوا سے کوئی اعتراض نہیں پاکستان تحریک انصاف کا کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. کیونکہ جنہوں نے دھاندلی اگر کروانی ہے, ویسے میں دھاندلی والے کنسیپٹ کے خلاف ہوں کہ پولنگ ڈیٹ پہ دھاندلی ہونا ناممکن والی بات ہے. کیونکہ یہاں پہ لوگ فارم 45 کی بات کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ بات کر رہے ہیں کہ فارم 45 اگر دیے نہ جائیں تو پھر کیسے. بھئی ایک پولنگ اسٹیشن پہ ایک حلقہ قومی اسمبلی کا مثال کے طور پہ اس کے 350-400 پولنگ اسٹیشن ہوتے ہیں. ہر پولنگ اسٹیشن پہ صرف ایک جماعت کا, تحریک انصاف کا یا نون لیگ کا یا پیپلز پارٹی کا جو پولنگ ایجنٹ ہوتا وہ نہیں ہوتا, بلکہ جتنے حلقے کے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں تمام کے پولنگ ایجنٹ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. جو 10 بھی ہوتے ہیں, 15 بھی ہوتے ہیں, بعض جگہوں پہ وہ 15 سے بڑھ بھی جاتے ہیں. تو کیا صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو ہے وہ فارم 45 نہیں دیا گیا, صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کو نہیں دیا گیا, تو باقیوں کے پاس تو موجود ہیں. جو یہ کچھ پی ٹی آئی کے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمیں فارم 45 نہیں ملا, تو باقی جو کینڈیڈیٹ جو آزاد میں وہاں سے لڑ رہے تھے یا دیگر سیاسی جماعتوں کے تھے, پیپلز پارٹی کے تھے, نون لیگس کے تھے, یا جمعیت الاسلام فے کے تھے, تحریک لبیک کے تھے. تحریک لبیک تو کسی کے ساتھ بھی کنسیشن نہیں کریں گے اگر انہیں فارم 45 نہ دیا گیا. اس کے علاوہ جماعت اسلامی ہوگی, اس کے علاوہ اور مرکزی مسلم لیگ ہے, مسلم لیگ کاف ہے, بہت ساری سیاسی جماعتیں آپ کو ملیں گی. تو مسلم لیگ ضیاء الحق بھی ہے. تو یہ کہنا کہ فارم 45 نہیں دیے گئے, یہ ایک سیاسی نیریٹو تو ہو سکتا ہے, لیکن اس میں ہاں وہ جو پی ٹی آئی کے ایسے جو کینڈیڈیٹ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس فارم 45 بھی موجود ہیں لیکن پھر بھی ہم ہار گئے, تو ان کی بات سنی جانی چاہیے. ان کے پاس لیگل ریمیڈی موجود ہے, وہ اس لیگل ریمیڈی کو اویل کریں اور کھٹائیں ٹریبونل کا دروازہ اور چیلنج کریں. اگر وہ کہتے ہیں کہ فارم 45 کے مطابق وہ جیت رہے تھے, لیکن ریٹرننگ آفیسر نے جو ٹیبولیشن کرنی تھی, جو کیلکولیشن کرنی تھی, وہ کیلکولیشن غلط کر کے ان کو جتوا دیا, تو ان کے پاس اپنی جیت کا فارم 45 سارے موجود ہیں, تو ٹریبونل میں دنوں کے اندر فیصلہ ان کے حق میں آ جائے گا. اگر ایسا جھرلو جیسا ان کا دعویٰ ہے, جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ فارم 45 تو ہمارے حق میں ہے لیکن فارم 47 ہمارے خلاف کیا ہے, تو ان کے پاس لیگل ریمیڈی موجود ہے, 2-4 ہفتوں میں, میکسیمم 1-2 مہینوں میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا, تو وہ اپنا قانونی راستہ اختیار کریں. لیکن آج آپ یہ دیکھیں کہ کل جب نتائج آنے کا سلسلہ شروع ہوا, ابھی 2 سے 3% بھی رزلٹ نہیں آئے تھے, میکسیمم کسی حلقے میں کوئی 10% بھی رزلٹ نہیں آیا تھا, تو پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں
बैरिस्टर गौहर अली खान साहब, उन्होंने दावा कर दिया कि हम 150 सीटों से जीत चुके हैं। तो 150 सीटों से जब आप जीत चुके थे तो फिर उसके बाद अचानक क्या हुआ, ये बाकी कैसे जीत गए? और फिर 150 सीटों को जीतने का नाज़िम मतलब क्या है कि 44 सीटें तो आपने जीत ली खैबर पख्तूनख्वा की, और बाकी 141 सीटें आपकी जो है वो पंजाब में हैं। तो आपने खैबर पख्तूनख्वा में भी स्वीप कर दिया, आपने पंजाब में भी स्वीप कर दिया, तो बाकी सियासी जमातें कहाँ पे हैं? यानी एक पार्टी का साबिक चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ये स्टेटमेंट दे रहा है कि हमने 150 नशिस्तें आराम के साथ, बड़ी आसानी के साथ जीत ली हैं और अभी रिजल्ट आ रहे हैं, यानी उन सीटों में मज़ीद इजाफा होना है। तो बाकी सियासी जमातों का क्या इलेक्शन में कोई हिस्सा नहीं था? ये मेरा एक सवाल है। लेकिन अब मनसूबे पे आते हैं नाज़रीन। जो बात है, आप ये देखें कि धांधली के जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, ये पूरा एक नैरेटिव बनाया गया, इसके पीछे पूरा एक प्लान था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। इमरान खान साहब, आपको याद है कि जब उनके केसेस की अडयाला जेल में समाअत हो रही थी तो वो साथियों से बात करते, जब उनसे पूछा गया कि प्लान सी क्या है, खान साहब ने कहा प्लान सी नहीं बता सकता, लेकिन प्लान सी पोलिंग वाले दिन जब हम उस पर अमल दरामद करेंगे तो ये हैरान रह जाएंगे, इनके वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि इनके साथ क्या होगा। और नाज़रीन, बात खान साहब की बिल्कुल दुरुस्त थी। हर पार्टी का हक है अपनी हिकमत अमली बनाना, लोगों को जो है वो सजा दिखा के खब्बा मारना। खान साहब ने किया, खब्बा दिखाया या सजा दिखाया और खब्बा लगा दिया। तो कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये इस तरीके से भी होगा। हुआ नाज़रीन ये। अब जो चीज़ें हमने कुछ कुरीदी हैं, कुछ सोर्सेज से बात की है कि कल जो नताइज आए, जो शुरू में नताइज आ रहे थे, उन नताइज के साथ खेला गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। जो एक प्लान बनाया गया था कि शुरू में हम अपने लोगों के, और मैं एक और चीज़ भी समझाने की बात करता हूँ कि एक जो रिपोर्टर है एक इदारे का, उसके लिए ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि वो एक हल्के के तमाम पोलिंग स्टेशन का विज़िट कर सके। कौमी असम्बली का एक नाज़रीन जो हल्का होता है वो, अब मैं अपने हल्के की बात करूँ NA 1 से 66 की, मेरे हिसाब से कोई 25 किलोमीटर का उसमें फ़ासला है। तो एक रिपोर्टर 25 किलोमीटर के अंदर फैले, एक दिन के अंदर, अब 8 बजे पोलिंग शुरू हो रही है, 5 बजे ख़त्म हो रही है, ये कितना वक्त है? 8 से 12, 4 और 5, 9 घंटों में, 9 घंटों में आप पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी का चक्कर नहीं लगा सकते। और पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी के जो 350, 400, 450 पोलिंग स्टेशन हैं, आप उनका चक्कर नहीं लगा सकते। और एक एक से जाके आप फॉर्म 45 भी नहीं हासिल कर सकते कि नतीजा मैं प्रिजाइडिंग ऑफिसर से जाके हासिल करूंगा। आप डिपेंडेंट होते हैं उस हल्के की जो मेन लीडिंग जो सियासी जमातें होती हैं। आप किसी एक सियासी जमात के इलेक्शन सेल का जहाँ पे नताइज आने हैं उसका इंतखाब करते हैं, वहाँ पे बैठ के आप रिज़ल्ट देते हैं, और ये तमाम सियासी जमातों को पता है। तो हमें ज़रा ये बताते हैं कि खान साहब का प्लान ये था, खान साहब का मंसूबा ये था, पार्टी के लोगों के साथ मुशावरत के साथ जो प्लान सी जिसको नाम दिया गया, कि हम जब इब्तदाई तौर पे रिज़ल्ट आ रहे होंगे 10 पोलिंग स्टेशन के, 5 पोलिंग स्टेशन के, वो मीडिया को इस तरीके से हम देंगे कि हम अपने लोगों की लीड दिखाएंगे। हम दिखाएंगे कि तहरीक इंसाफ का वोटर निकला है, और तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, चाहे उनसे बल्ले का निशान वापस ले लिया गया है, चाहे उनका जो लीडर है इमरान खान, उसको जेल में डाल दिया गया है, और उनके पार्टी के लोग छोड़ के चले गए हैं। उनके पार्टी के लोग जो है वो सी कैटेगरी के लोगों को, जो कि काउंसिलर का इलेक्शन नहीं लड़ सकते, उनको हमने वोट दिया है। लेकिन वो भी बड़ा तगड़ा मुकाबला कर रहे हैं, और बड़े बड़े जो पुराने खांगड़ किस्म के सियासतदान हैं उनसे आगे जा रहे हैं, उन पर बर्तरी हासिल है। तो ये मंसूबा था जिसके हवाले से हमने कुछ PTI के 1-2 लोगों के साथ भी बात की, और 1-2 लोगों का बताने का मकसद ये है कि 1-2 लोग ही, ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन साफ़ी बाज़ुकात जो होता है अपने सोर्सेज को प्रोटेक्ट करने के लिए पूरा नाम भी मिलता था। तो ये एक प्लान भी था और बड़ी कामयाबी के साथ एग्जीक्यूट किया गया, और उसके ऊपर सोने पे सुहागा जनाब बैरिस्टर गौहर साहब ने किया। उनका 150 नशिस्तें हम जीत चुके हैं। सुबह जब लतीफ़ खोसा साहब को मीडिया पे लिया गया, उन्होंने भी यही कहा कि हमारी तो हुकूमत बन रही है, जबकि जो TV पे रिज़ल्ट आना शुरू हुए वो कुछ और पोजीशन बता रही थी। तो प्लान यही था कि मीडिया के इल्म में लाना नहीं है, मीडिया को इस्तेमाल कर जाना है, मीडिया को ऐसे नंबर देने हैं कि नॉलेज भी ना हो, पता भी ना चले, गैर महसूस अंदाज में ऐसे नंबर फीड करेंगे कि हलचल मच जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लान के मुताबिक इस पर एग्जीक्यूशन हुई, और एग्जीक्यूशन के नतीजे में शरीफ ख़ानदान को झटका लगा, नून लीग को झटका लगा, पीपल्स पार्टी को झटका लगा, उसके साथ साथ एस्टेब्लिशमेंट को भी झटका लगा। भाई ये क्या हो रहा भाई अचानक से? मतलब अब आप देखें, इसके साथ मेरे साथ अगर कोई आर्गू करे, अगर धांधली करवानी होती
تو پھر خیبر پختونخوا سے خان صاحب کے لوگ کیوں جیت گئے؟ ان کے لوگوں کو کیوں نہیں ہروایا گیا؟ مولانا فضل الرحمان تو کے پی کے میں بڑے مانے جانے جاتے ہیں، جماعت اسلامی جانی مانی جاتی ہے، ان کی کیوں نہیں نشستیں آئیں؟ وہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو کیوں نہیں ہرایا جا سکا؟ 50,000 کی لیڈ اگر دلوا کے، جیسا ایک الزام ہے کہ نواز شریف کو 50,000 کی لیڈ دلوا کے یاسمین راشد کے مقابلے میں جتوایا گیا، تو کے پی کے میں کیوں نہیں جتوا سکے؟ وہاں پہ ایسا کیوں نہیں ہوا؟ پھر آپ دیکھیں کہ خواجہ سعد رفیق ہار گئے۔ اگر دھاندلی کرانی تھی تو یہ تو مرکزی ایک ایسے بندے ہیں، وجنی بندے ہیں، جو کابینہ میں آ کے بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں حکومتی فیصلوں میں، جس کا عوام پہ امپیکٹ ہو کہ حکومت بڑے اچھے فیصلے کر رہی ہے، وہ ہار گئے۔ شیخ روحیل اصغر ہار گئے، اس کے علاوہ میاں جاوید لطیف ہار گئے، رانا ثناء اللہ ہار گئے، جہانگیر ترین ہار گئے۔ اگر لاڈلے تھے تو جہانگیر ترین کو کیوں نہیں جتوایا؟ چلے جہانگیر ترین کو پچھلے بلاگ ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ پرویز کھٹک ہار گئے، پرویز کھٹک کے بعد وہ جو محمود خان ہیں وہ ہار گئے۔ تو یہ کوئی مانے ناظرین نہ مانے، پی ٹی آئی کا پلان تھا میڈیا کے ساتھ کھیلنے کا، بھرپور طریقے سے کھیلا، اور میڈیا کے ساتھ کھیلنے کا جو پلان پی ٹی آئی نے بنایا تھا، خان صاحب نے بنایا تھا، اس میں دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی کھیلا گیا۔ انہیں انڈر پریشر لانا مقصود تھا یا ان کے چھکے چھڑوانا مقصود تھا، تو وہ کیا۔ آج مریم نواز صاحب آپ دیکھیں کہ میڈیا پہ بڑی برہم دکھائی دیں۔ مریم نواز صاحبہ کیا کہتی ہیں، میں نے آپ کو پڑھ دیتا ہوں۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ مسلم لیگ نون کے چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ کل رات میڈیا نے جان بوجھ کر الیکشن کے نتائج کا غلط تاثر دیا۔ اب ان کو بھی پتہ نہیں کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ مریم نواز نے ٹویٹ کیا کہ کل رات میڈیا کے ایک حصے نے جان بوجھ کے بنایا گیا غلط تاثر پیدا کیا، جس کے برعکس نون لیگ الحمدللہ مرکز اور پنجاب میں واحد سب سے بڑی جماعت بن کے ابھر رہی ہے، بس کچھ ہی نتائج کا انتظار ہے۔ انہوں نے کہا کہ حتمی نتائج موصول ہوتے ہی نواز شریف فتح کی تقریر کرنے کے لیے نون لیگ کے مرکزی دفتر کا رخ کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھتے ہیں۔ ویسے ناظرین، جب میں ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی تقریر کر رہے ہیں۔ فتح کی تقریر ہے، کون سی تقریر ہے میں نے سنی نہیں، لیکن وہ تقریر کر رہے ہیں۔ لیکن یہ مانیں، یہ نون لیگ والے نہیں مانیں گے کہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا، پی ٹی آئی کی سوچ، پی ٹی آئی کے جو منصوبے ہوتے ہیں، جو پلانز ہوتے ہیں، یہ دیگر سیاسی جماعتیں نہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم تک پہنچ سکتے ہیں، نہ ان کے پلانز تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو جو ڈاج کرنے کا پلان بنایا گیا کہ ہم نے ایک تاثر بنانا ہے، جھوٹا یا صحیح، وہ پاکستان تحریک انصاف بنانے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔